बंद अहाता भई होए। इसके परे हटते ही आवाज बुलंद हुई, सब अच्छा भई होए। जोगा सिंह ने हस्बे रिवायत जोर से चिल्लाते हुए जवाब दिया। उस रात की अपनी कैद के दौरान पहली मर्तबा आमिर करीम खान सुख की नींद सोया था। सुबह इसकी आंख तब खुली जब गिनती करने वाले हवालदार मेहता ने मामूल के मुताबिक चक्कियों की सलाखों पर जोर जोर से अपना डंडा मारते हुए साहिबदान साहिबदान की आवाज लगाई। वो अपने कंबल पर उठकर बैठ गया। गिनती करने वाले हवालदार ने हस्बे मामूल गिनती मुकम्मल की और बाहर चला गया। इसके साथ ही लंगर वाले आ गए। लोहे के एक बड़े से डोल में चाय के नाम पर तैयार होने वाले महलूल की दो दो कपियां भरकर इनके पास मौजूद ताम चीनी के डोंगों में उंडेली जाने लगी। तमाम कैदियों ने अपने हाथों में अपने अपने डोंगे पकड़े हुए थे और वो सलाखों से लगे बैठे थे। लांगरी सलाखों के अंदर लकड़ी के डंडे से बंधी लोहे की कुप्पी भरकर इसमें चाय नुमा महलूल इसके डोंगे में मुंतकिल कर देता। बंद अहाता होने की वजह से जेल के तमाम मुशक्कितीन इनसे हमदर्दी रखते थे और अफसरान बाला के सख्त अहकामात के बावजूद इनकी मदद करने से नहीं चौंकते थे। इन्हें दूसरी बैरकों के मुकाबले में कदरे बेहतर चाय दी जाती थी और चाय और दाल सब्जी के जो डोल इस तरफ आते, लंगर खाने के मुशक्कितीन इनमें दूसरों के मुकाबले में ज़्यादा लवाजमात इस्तेमाल करते। चाय तकसीम होने के बाद ही बाबा मक्खन सिंह की ड्यूटी शुरू हो जाती। इसने मामूल अहाते में दाखिल होते ही चाबियों का गुच्छा जोगा सिंह को थमाया और खुद एक कोने में बैठकर अपनी आंखों के सामने बगल में दबा अखबार फैलाने के बाद जोगा सिंह की तैयार करदा चाय पीने लगा। सावन का आगाज था और बादल उमड़े चले आ रहे थे। जोगा सिंह ने हस्बे साबिक चाबियों का गुच्छा पकड़ा और बंद अहाते की चक्कियों के ताले खोलने लगा। सुबह कुछ देर के लिए कैदियों को टहलाई की सहूलत दी जाती थी और वो इस दौरान स्नान यानी नहाना भी करते थे। इस अहाते में 20 सेल यानी चक्कियाँ थीं जिन्हें खोलने में तकरीबन 20 मिनट लग जाते थे। जोगा सिंह ने तमाम सेल मामूल के मुताबिक खोले थे और इतना ही वक्त लिया, लेकिन इस दौरान इसने कमाल फुर्ती से पहले से अपने पास मौजूद साबन की नरम टिकिया में आमिर और इसके बाजू वाली 2 चक्कियों को लगने वाली चाबियों के नक्श उतार लिए थे। इसने बाकी 2 चाबियों के नक्श इस एहतियात के पेश नज़र उतारे थे कि कभी कभी अचानक इन कैदियों को दूसरे सेलों में मुंतकिल कर दिया जाता था। ऐन मुमकिन था कि अगले 2-3 रोज़ में इसकी भी अड़दी यानी जेल की इस्तलाह में, जिसके मुताबिक ख़तरनाक कैदियों के सेल अचानक तब्दील कर दिए जाते हैं, लगा कर इसका सेल भी तब्दील कर दिया जाए। अपना काम मुकम्मल होने पर इसने इत्मीनान से चाबियाँ दोबारा बाबा मक्खन सिंह के पास रख दी और अपने मुशक्किती को इसके लिए दाल तड़का तैयार करने की हिदायत करता अपने सेल की तरफ चल दिया। सेल में पहुंचकर इसने एहतियात से साबन की टिकिया कोने में रखी और दोबारा मक्खन सिंह के पास आ गया। आमिर भी इनके नज़दीक आ गया था। दोनों ने मिलकर मंसूबा तैयार किया था, जिसका पहला मरहला कामयाबी से तय होने पर दोनों ने आंखों आंखों में एक दूसरे को मुबारकबाद दी थी और अब मामूल की सरगर्मियों में मसरूफ़ हो गए थे। जोगा सिंह मुशक्किती दाल तड़का वहीं ले आया था। दोनों ने बाबा मक्खन सिंह के नज़दीक बैठकर नाश्ता किया और इसके ना कहने के बावजूद एक फुल्का इसे भी खिला दिया। आमिर ने हस्बे मामूल इसे हीर रांझा और मिर्ज़ा साहिबा के बोल सुनाने शुरू कर दिए। बाकी कैदी भी इनके नज़दीक इकट्ठे होने लगे थे। वाह मियाँ वाह, सब ने इख्तिताम पर इसे दाद दी। थोड़ी देर बाद ड्योडी के मुंशी ने आकर जोगा सिंह और इस अहाते के 3 दूसरे कैदियों को मुलाकात के लिए तैयारी का मुद्दा सुनाया। जोगा सिंह की मुलाकात हस्बे मामूल आज 10 रोज़ के बाद आ गई थी। इस मरतबा इसने अपने छोटे भाई से दरख्वास्त करके बतौर ख़ास अपने बचपन के दोस्त दिलबाग सिंह को बुलाया था, जिसके मुतल्लिक इसे यकीन था कि वो खालिस्तान फोर्सेस सरगर्मियों में मुलव्वस है, जो अभी खुशकिस्मती से पुलिस की नज़रों में नहीं आया था। जोगा सिंह के ख़ानदानी असर व रसूख की वजह से इसकी मुलाकात अमूमन ड्योडी के अंदर ही होती थी। आज भी इसके रिश्तेदार ड्योडी के अंदर डिप्टी जेलर के कमरे में इससे मुलाकात कर रहे थे। जोगा सिंह ने दिलबाग सिंह से गले मिलते हुए प्राइवेट गुफ्तगू के लिए इसके कान में सरगोशी कर दी थी और दिलबाग सिंह इसका मतलब अच्छी तरह जान गया था। दोनों दोस्त 10-15 मिनट अलग बैठकर बातें करते रहे। इस दरमियान जोगा सिंह ने इसे आमिर का तारुफ करवाने के बाद अपने अज़ाइम और अगले मंसूबे से भी आगाह कर दिया था। दिलबाग सिंह के लिए तो जोगा सिंह की ये तब्दीली महाराज की खसूसी कृपा थी। अगर हवालदार जोगा सिंह जैसा कमांडो इनके ग्रुप में शामिल हो जाता तो वो इस इलाके में अपनी थाक बिठा देते और तहरीक को जैसे रीढ़ की मजबूत हड्डी मुयस्सर आ जाती। जोगा सिंह बेफिक्र हो जा, जैसा तूने कहा इस पर लफज ब लफज अमल होगा। अगर आमिर जैसा बंदा हमारे हाथ लग जाए और वो हमारे 2-3 लड़कों को ही एक्सप्लोसिव बनाने की तरबियत दे दे तो हम इन बरहमनों से एक एक ज़्यादती का गिन गिन कर बदला ले सकते हैं।
जोगा सिंह, सिर्फ मेरे गांव के 15 बेगुनाह जवान मारे जा चुके हैं। मैं तो जानता हूं कि इनमें से सिर्फ एक संघर्ष यानी लड़ाई से जुड़ा हुआ था, बाकी सब बेगुनाह महज इसलिए मारे गए कि कुछ इसके रिश्तेदार और कुछ यार दोस्त थे, और इन सालों को शक रहता था कि खालिस्तानी सिंह जिस तरफ से भी गुजरेगा अपना नक्श बना जाएगा। मेरा दिल खून के आंसू होता है जोगा सिंह, काश हमारे पास बम बनाने की सलाहियत होती। मैं इस साले एसपी त्यागी को इसके हेडक्वार्टर समेत उड़ा दूं। जोगा सिंह, हमारे सिंह तो अपने वजूद से बम बांध कर भी इंसानी बम बनकर सब कुछ करने को तैयार हैं, लेकिन अफसोस हमें ये कुछ आता ही नहीं। जिन ग्रुपों के पास बम बनाने की सलाहियत मौजूद है, इनसे राब्ता नहीं हो रहा। हर बंदा दूसरे से खौफजदा है। सरकार ने तमाम जत्थेबंदियों में अपने लोग दाखिल करके हर किसी को दूसरे के लिए मशकूक बना दिया है। जोगा सिंह, तूने जो कहा इस पर तेरी मर्जी के मुताबिक अमल होगा, लेकिन एक वचन तुझे देना होगा। इसने उम्मीद भरी नज़रों से जोगा सिंह की तरफ देखकर पूछा। क्या? जोगा सिंह ने बेचैनी से कहा। यहाँ से निकलने के बाद सबसे पहले एसपी त्यागी को गड्डी चढ़ाना है, इसके बाद कुछ और होगा। सत्य वचन, जोगा सिंह ने मजबूती से इसका हाथ दबाते हुए कहा। इसके साथ ही जोगा सिंह ने अपने कपड़ों में छुपाई साबुन की टिकिया इसको मुंतकिल कर दी। मुझे परसों 16 तारीख को डिस्ट्रिक्ट अस्पताल जाना है। डिप्टी अपना बंदा है, इसकी मेहरबानी से मेडिकल चेकअप के चक्कर में मुझे महीने में एक आध मरतबा अस्पताल जाने का मौका मिल जाता है। इस तरह एक आध दिन जेल से बाहर गुजर जाता है, जोगा सिंह ने कहा। जोगा सिंह, परसों तुम्हें वहाँ तेरी चाबियाँ मिल जाएंगी। इस दौरान अगर तुमने अपने प्लान में कोई तब्दीली भी की तो फाइनल करके बता देना। 17 तारीख से हर बारिश वाली रात हम तुम्हारा इंतज़ार किया करेंगे। तुम्हारी हिदायत के मुताबिक अगर तुम 17 को कामयाब नहीं होते तो अगले रोज़ ट्राई करना। अव्वल तुम्हारा आज ने कर्म किया तो 17 तारीख को ही फतह हो जाएगी। दिलबाग सिंह ने इससे सरगोशी के अंदाज में कहा। जोगा सिंह अब अपने बाकी रिश्तेदारों की तरफ मुतवज्जा होगा। अपने शहर से मुतल्लिक तमाम खबरों ने इसका फिशार खून बढ़ा दिया था। इसे इसकी मां ने आज 1.5 माह बाद ये बात बताई थी कि इसके चचाजाद भाई को पुलिस वालों ने 1.5 माह पहले जाली पुलिस मुकाबले में मार दिया था। जोगा सिंह का दिल धक से रह गया था। इसका चचाजाद भाई इकबाल सिंह अपने बाप की वाहिद औलाद नरीना थी। इसका चचा रिटायर्ड सूबेदार मेजर था और इकबाल डॉक्टर। इनके ख़ानदान में वो सबसे ज़्यादा पढ़ा लिखा और सुलझा हुआ नौजवान समझा जाता था, जिसने गांव में क्लिनिक खोलकर सारे गांव वालों के दिल जीत लिए थे। जोगा सिंह जानता था कि इकबाल सिंह कतई गैर सियासी और अपने हाल में मस्त रहने वाला नौजवान था। इससे इस बात की तवक्का ही रखना हमाकत थी कि वो कहीं किसी भी सियासी सरगर्मी में हिस्सा लेगा। ऐसे किसी मौजू पर वो बात करना भी पसंद नहीं करता था। अलबत्ता इस बेचारे का एक गुनाह ज़रूर था कि वो हर इतवार बाकायदगी से गुरुद्वारे ज़रूर जाया करता था और इसका वालिद अकाली दिल का सपोर्टर समझा जाता था। इकबाल सिंह के क्लिनिक पर रात गए एक ज़ख्मी नौजवान को लाया गया था, जिसके मुतल्लिक लाने वालों ने भी बताया था कि घर में गलती से रिवॉल्वर चल जाने से इसको गोली लग गई है। चूँकि डिस्ट्रिक्ट अस्पताल वहाँ से दूर था और ख़तरा था कि वहाँ तक मरीज़ को ले जाते हुए ज़्यादा खून बहने से इसकी मौत ही वाक़ई न हो जाए, इसलिए इब्तदाई तिब्बी इमदाद के लिए वो लोग इसे यहाँ ले आए थे। उन्होंने अपना ताल्लुक़ साथ वाले गाँव से बताया था। इकबाल सिंह ने एक गैर सियासी और इंसानी दोस्त डॉक्टर होने के नाते किसी चक्कर में पढ़ने या बहस करके इस बेचारे की जान खतरे में डालने की बजाय चुपचाप अपने औजार संभाले और अपने कंपाउंडर की मदद से इसकी टांग में लगी गोली निकाल कर मरहम पट्टी करके फारिग कर दिया। अगले रोज़ इसे इल्म हुआ कि जिस नौजवान की टांग से इसने गोली निकाली थी वो लिबरेशन फोर्स का एरिया कमांडर भगत सिंह था, जो पुलिस मुकाबले में फरार होकर इस तक पहुंचा था। इस बात का इल्म इसे पुलिस के ज़रिए ही हुआ, जिसने इसे गिरफ्तार कर लिया था। गिरफ्तार होने तक इस बेचारे को ये भी मालूम नहीं था कि इसका जुर्म क्या है। वो तो इसे बीएसएफ वालों ने अपने तफ्तीशी सेंटर में बताया कि इससे बेखबरी में कितना बड़ा गुनाह सरजद हो गया है। इकबाल सिंह का ताल्लुक ज़ैलदार सिखों के घराने से था और ये कोई मामूली लोग नहीं थे। मुकामी अदालत के चहरी में इनकी रसाई थी। उन्होंने दिल्ली तक टेलीफोन बजा दिए। डॉक्टर इकबाल सिंह की रिहाई के लिए नज़दीक दूर के देहातों से सैकड़ों मुअज़्ज़ज़ सरदार एसपी त्यागी के पास पेश हुए थे, जिन्होंने कस्में उठाकर इसकी बेगुनाही का सबूत दिया था, लेकिन इन बेचारों की एक न चली। एसपी त्यागी ने पहले तो इकबाल सिंह की गिरफ्तारी ही से लाताल्लुकी जाहिर की, फिर बमुश्किल ये बताने पर राजी हुआ कि इकबाल सिंह को खुफिया पुलिस उठाकर ले गई है। आनंदपुर के सरदार फौरन चंडीगढ़ हाई कोर्ट की तरफ भागे कि अदालत के जरिए इकबाल सिंह को बरामद करवाएं, लेकिन अदालत में पेश होने वाले इंटेलिजेंस के वकील ने बताया कि डॉक्टर इकबाल सिंह को बीएसएफ वाले गिरफ्तार करके ज़रूर लाए थे,
لیکن وہ جیپ سے چھلانگ لگا کر فرار ہو گیا، جس کے بعد سے اس کا کچھ پتہ نہیں چل سکا۔ یہ رٹا رٹایا بیان اکثر تکرار کے ساتھ ہائی کورٹ میں ہونے والی ایسی ریٹوں کے جواب میں دے کر مقدمہ داخل دفتر کر دیا جاتا تھا۔ اب آنند پور کے سرداروں کو ڈاکٹر اقبال سنگھ کی جان کھلالے پڑنے لگے۔ بیچاروں نے بہت باغ دوڑ کی۔ اقبال سنگھ کے باپ نے ایس پی تیاگی کو 2 لاکھ روپے بطور رشوت اس کے ایک ٹاؤٹ کے ذریعے بغیر اس کی ڈیمانڈ کے پہنچائے کہ وہ اس کے بیٹے کو کم از کم عدالت ہی میں لے جائے، لیکن ایسا نہ کبھی ماضی میں ہوا تھا اور نہ اب ہوا۔ اس کی داد فریاد، سفارش، باغ دوڑ، اثر و رسوخ سب اکارت گیا۔ 10 روز کے بعد ہوشیارپور کے گاؤں میں ایک جعلی پولیس مقابلہ ہونے کے بعد جو 2 آتنکوادی یعنی دہشت گرد مارے گئے، ان میں ایک بدقسمت اقبال سنگھ بھی تھا۔ اس کی لاش کی شناخت اس کی ماں نے اخبار میں اس کی تصویر دیکھ کر کی، جو بعد میں اپنا ذہنی توازن کھو بیٹھی۔ جب گاؤں کے درجنوں معزز سردار اقبال سنگھ کی لاش مردہ خانے سے انتم سنسکار یعنی آخری رسومات کے لیے لے کر آئے تو اس کے جسم پر زخموں کے 16 گہرے نشانات تھے۔ اقبال سنگھ کے جسم میں ورمے سے سوراخ کیے گئے تھے۔ عین ممکن تھا کہ پولیس کے اس بے پناہ غیر انسانی تشدد کی تاب نہ لاتے ہوئے بدقسمت ڈاکٹر اقبال سنگھ نے پولیس کے الزام کو تسلیم کر لیا ہو کہ اس کا تعلق اگروادیوں یعنی دہشت گردوں سے ہے، لیکن اس سے کیا فرق پڑتا تھا؟ اس کا یہ جرم بھی ناقابل معافی تھا کہ وہ نوجوان سکھ جٹ تھا اور ایک ایسے گھرانے سے اس کا تعلق تھا جس کا شمار اپوزیشن میں ہوتا ہے، جس سے متعلق انٹیلیجنس حکام کو کوئی بھی رائے اپنی مرضی سے قائم کرنی ہوتی ہے۔ اقبال سنگھ کی موت کی خبر نے جوگا سنگھ کو بے چین کر دیا۔ غم و غصے سے اس کے دماغ کی نس پھٹنے لگی۔ اس نے اپنے سارے خاندان کے سامنے قسم کھائی تھی کہ زندگی میں جب بھی موقع ملا وہ اقبال سنگھ کے خون کے ایک ایک قطرے کا حساب لے گا۔ اس نے ایس پی تیاگی کو اپنے ہاتھوں موت کے گھاٹ اتارنے کا عزم کر لیا تھا۔ بڑے بوجھل قدموں سے چلتا وہ اپنے سیل تک آیا۔ ملاقات میں آنے والا آدھا سامان اس نے حسب معمول جیل کے عملے ہی میں تقسیم کر دیا تھا۔ اس روز پہلی مرتبہ عامر نے اسے سوگوار دیکھا اور جب جوگا سنگھ نے اسے اقبال سنگھ کے متعلق بتایا تو اس کا دل بھی بھر آیا۔ اگر جوگا سنگھ کے دل و دماغ میں کہیں کوئی الجھن رہ گئی تھی تو اب ختم ہو چکی تھی۔ اس نے اٹل فیصلہ کر لیا تھا کہ عامر کے ساتھ جیل سے فرار ہوگا اور سب سے پہلے اپنے بھائی کے قتل کا حساب چکائے گا، اس کے بعد ہی کوئی اور کام کرے گا۔ جوگا سنگھ، یہ ایک مسلمان کا وعدہ ہے، ایک مرتبہ اگر ہم باہر ہو گئے تو تمہاری طاقت میرا تجربہ مل کر ہماری ایک ایک زخم کا ازالہ کرے گا۔ عامر نے بڑے یقین سے کہا، اوش میاں اوش یعنی ضرور۔ جوگا سنگھ نے اس کا ہاتھ مضبوطی سے دباتے ہوئے کہا۔ 16 تاریخ کو معمول کے مطابق وہ صبح ہی اسپتال جانے کے لیے تیار ہو کر بیٹھا رہا تھا۔ تھوڑی دیر بعد پولیس لائن سے اسے لے جانے کے لیے گارڈ آ گئے۔ وہ مہینے میں ایک دن اسپتال جایا کرتا تھا۔ یہ سب جعلی کارروائی تھی۔ اس کے گھر والوں نے اس طرح ملاقات کا ایک اور بہانہ تلاش کیا تھا۔ عموماً قیدی کو سزا پانے کے بعد اس کے اپنے ضلع کی جیل میں نہیں رکھا جاتا تھا اور دوسری جیلوں میں اس کا تبادلہ ہو جاتا تھا، لیکن یہاں بھی اس کا اثر و رسوخ کام آ گیا تھا اور گزشتہ 8 ماہ سے وہ اپنے ہی شہر کی جیل میں قید تھا۔ حوالدار نتھو رام اور 2 سپاہی اس کے منتظر تھے۔ جیل کی ڈیوڈی ہی میں انہوں نے جوگا سنگھ کو ہاتھ باندھ کر پرنام کیا اور اس کے ایک ہاتھ میں ہتھ کڑی لگائی اور اس طرح اس کے ہمراہ چل رہے تھے جیسے ملزم وہ نہیں بلکہ پولیس والے ہیں۔ تھوڑے فاصلے پر اس کا بھائی گاڑی لیے ان کا منتظر تھا۔ جوگا سنگھ اگلی سیٹ پر بیٹھ گیا، تمام ملازم پچھلی سیٹ پر بیٹھ گئے۔ اس کے بھائی نے گاڑی میں سوار ہوتے ہی حوالدار نتھو رام کو 100 کے 2 نوٹوں کا چڑھاوا دیا تھا۔ اس نے بڑی بے شرمی سے دانت نکالتے ہوئے رہنے دیجیے کہا، اس کی کیا ضرورت تھی، ہم تو ویسے ہی آپ کے تابع دار ہیں جیسے فکرے کہتے ہوئے ایک نوٹ اپنی جیب میں ڈال دیا اور ایک دونوں سپاہیوں کی طرف بڑھا دیا جن کی رال خاصی دیر سے ٹپک رہی تھی اور انہیں ڈر تھا کہ ساری رقم حوالدار نتھو رام خود ہی ہڑپ نہ کر جائے۔ موڈ لگانا ہو تو بتا دینا ذیلدار جی، مہاراج دل تو چاہتا تھا لیکن نوکری کا معاملہ ہے نا، کوئی بات نہیں، ہم بوتل لے دیں گے، ڈیوٹی کے بعد موج میلہ کر لینا۔ جوگا سنگھ کے بھائی نے کہا، بھگوان آپ کو خوش رکھے مہاراج جی۔ گاڑی اسپتال کی طرف جا رہی تھی جہاں اس کا میڈیکل سرٹیفکیٹ اور رپورٹ رات ٹائپ ہوئی رکھی تھی، جس کے مطابق ڈاکٹروں نے اسے ایک اور دوا ایڈوائز کرنے کے بعد 1 ماہ تک یہ دوا استعمال کر کے وہ دوبارہ اگلے ماہ کی 16 تاریخ کو اسپتال آئے، یہ لکھ دیا تھا۔ جوگا سنگھ اور پولیس والے تو گاڑی میں بیٹھے رہے جبکہ اس کا بھائی پارکنگ میں چلا گیا۔ تھوڑی دیر بعد ہی وہ رپورٹیں اور اگلے احکامات لے کر آ گیا۔ اب کار کا رخ نزدیک ہی ایک گھر کی طرف تھا۔ اس ماڈرن کالونی میں جوگا سنگھ کے سسرال رہتے تھے
اور خاندان کے باقی لوگ بھی اس کی ملاقات کے لیے موجود تھے۔ حوالدار نتھو رام نے اس کی ہتھکڑی کھول دی اور اپنے دونوں سپاہیوں کے ساتھ روم میں بیٹھا تھا۔ انہوں نے خود پر انتہائی ضبط کرتے ہوئے دو پیگ لگا لیے تھے اور دوپہر کے کھانے پر وحشیوں کی طرح ٹوٹ پڑے تھے۔ گھر کے دوسرے کمرے میں اقبال سنگھ کا صوبیدار باپ اور بوڑھی ماں حسرت کی تصویر بنے بیٹھے تھے۔ جوگا سنگھ کی صورت پر نظر پڑتے ہی وہ اپنے جذبات پر قابو نہ رکھ سکے، باری باری اس کے گلے لگ کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگے۔ بس کر چاچا، بس کر جا، سردار اس طرح رویا نہیں کرتے، تو یہ نہ سمجھنا کہ میں قید ہوں، رب دی قسم ہے چاچا، میں جلدی اقبال سنگھ کا حساب بے باک کر دوں گا، ان سالوں کی بھاجی دگنی کر کے لوٹاؤں گا، دگنی کر کے۔ یہ سالہ ایس پی کا بچہ کیا سمجھتا ہے اپنے آپ کو؟ جوگا سنگھ پھٹ پڑا۔ نہ ویر جی نہ، ایسا سوچنا بھی نہیں، اقبال سنگھ نے کچھ بھی نہ کیا اور اسے مار ڈالا، اب اگر تجھے کچھ ہوگا تو۔ اس کی بہن گلے لگ کر رونے لگی۔ جوگا سنگھ کو اس کے رونے پر غصہ آ رہا تھا۔ لعنت ہے مجھ پر، اوے سردار دیپ سنگھ کے پوتے کو پولیس نے ناجائز، اور میں، خیر کوئی بات نہیں چاچا، میں تجھے وچن دیتا ہوں، اگر ایک ماہ کے اندر اندر ایس پی تیاگی کو گڈی نہ چڑھایا تو میں بھی کسی سردار کا نہیں، چوڑے کا جنا ہوں۔ جوگا سنگھ کی بات نے سب کو ہلا کر رکھ دیا۔ ویر جی ہم کیا مر گئے ہیں؟ تو کیوں کرے گا؟ ابھی ہم زندہ ہیں، مرے پھر تو اپنا نمبر لگا لینا، اس کے اکلوتے بھائی نے بے قابو ہو کر کہا۔ نہیں بخت سنگھ، اس خاندان کا سب سے بڑا لڑکا میں ہی ہوں، یہ کام میں ہی کروں گا، یہ فرض مجھ کو ہی نبھانا ہے، ورنہ ہمارے بزرگوں کی روحوں کو تکلیف ہوگی۔ جوگا سنگھ نے اسے اپنی مریادہ یعنی روایت یاد دلاتے ہوئے کہا۔ تھوڑی دیر ہی میں محفل کا رنگ بدل گیا۔ جوگا سنگھ کی سانس نے اس کی پگڑی پر بسنتی رنگ کی پٹی باندھی تھی، جس کے ساتھ ہی سب نے بولے سو نہال سستری اکال کا جیکارہ بلند کر دیا۔ دلباغ سنگھ نے اپنی کرپان نکال کر سامنے رکھ دی تھی اور جوگا سنگھ کا سسر گیانی بابا عجائب داس یعنی دعا کروانے لگا تھا۔ اے سچے بادشاہ، اپنی داس کو اپنی مان مریادہ پوری کرنے کا بل بخشنا۔ اور اس کے ساتھ ہی بوڑھے گیانی کی آواز بھرا گئی۔ اس نے سکھ گیانی ہونے کے ناطے اپنی مذہبی روایات کے عین مطابق جوگا سنگھ کو حلف اٹھا کر میدان کارزار کی طرف دھکیل تو دیا تھا، لیکن وہ اس کا داماد بھی تھا، اس کی بیٹی کے 2 بچوں کا باپ بھی تھا۔ عجائب سنگھ جانتا تھا کہ جلد یا بدیر ہونا تو یہی تھا، یہ ان کی قسمت تھی۔ اس بات کا سوال پیدا نہیں ہوتا تھا کہ اس خاندان کے بچے اپنی مان مریادہ کو بھول جائیں، انہوں نے بدلہ تو لینا ہی تھا۔ چلو اچھا ہوا، کئی ماؤں کے کلیجے ٹھنڈے ہو جائیں گے جن کے لالوں کو ان کے سامنے ایس پی تیاگی اور اس کے سپاہیوں نے ذبح کیا تھا۔ اس نے دل ہی دل میں سوچا، وہ آخر ایک سکھ گیانی ہے جسے ہر حال میں اللہ کی رضا پر ہی راضی رہنا ہے۔ اس نے سر اٹھا کر چھت کی طرف دیکھا اور یہ کہہ کر گردن جھکا لی کہ اللہ تیرا بھانا چنگا کرے۔ دلباغ سنگھ نے اپنا کام مکمل کر لیا۔ نقلی چابیاں جوگا سنگھ کے پاس محفوظ ہو چکی تھی۔ ایک مرتبہ پھر انہوں نے تفصیلات طے کر لیں۔ موسم خوش قسمتی سے ان کی مرضی کے عین مطابق اور ان کے لیے بے حد موزوں تھا۔ میرا من کہتا ہے کہ عامر ہمارے لیے بہت کام کا نوجوان ثابت ہوگا۔ ایک ہونے کے ناطے اس کی ایکسپلوسیو سے متعلق معلومات پر میں حیران رہ گیا ہوں۔ دلباغ تمام چیزیں مقامی استعمال ہوں گی اور پھر اس کا سرحد پار بھی تو گہرا تعلق ہے۔ مجھے یقین ہے ادھر سے سامان وغیرہ بھی وہ دلوائے گا۔ یار وہ معمولی بندہ نہیں ہے، پاکستانی انٹیلیجنس کا کوئی بڑا افسر لگتا ہے۔ ابھی تک اس نے اپنی شناخت چھپائی ہوئی ہے، لیکن کوئی بات نہیں، ہمیں اس سے کیا لینا دینا، جوگا سنگھ نے اسے اعتماد میں لیتے ہوئے کہا۔ تو دوستو، اگلی قسط سننے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور بیل کی آئیکن پر بھی کلک کر دیں تاکہ ہر جو آنے والی ویڈیوز ہیں وہ آپ کو سب سے پہلے ملتی رہیں۔